अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पाकिस्तान और ईरान कशीदगी में जी चाइना, तुर्की, रूस और अमेरिका की एंट्री भी हो चुकी है। हालात कशीदा है। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा और ईरानी हुकाम मुसलसल राब्ते में है। कोशिश की जा रही है कि ईरान की जानब से पाकिस्तान पर हमला हो गया, पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई कर ली, लिहाजा इन मामलात को अब यहां पर ही ठप कर दिया जाए, दोस्ती और भाईचारे को आगे बढ़ाया जाए। खित्ते के अंदर पहले ही हालात खराब हैं, खास तौर पे गजा के अंदर इसराइल और जो हमास की जंग लगी हुई है, इस पर फोकस किया जाए। भारत, अमेरिका, इसराइल को यह मौका न दिया जाए कि वो हम पर हंसे और हमारा तमाशा देखे। इसी सिलसिले में जनाब तुर्की की एंट्री हुई है। तुर्की का बड़ा सख्त मौक़िफ़ आया है। तुर्की ने यह कहा है हम पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं, ईरान के भी हम साथ हैं, हम दोनों मुमालिक के साथ राब्ते में हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि अब सारा जो ये कशीदगी है यहीं पर खत्म हो जाए। इसी तरह से रशिया की जानब से भी बड़ी सख्त स्टेटमेंट आई। रशिया ने पाकिस्तान को भी डांटा, ईरान को भी डांटा। उन्होंने कहा कि आप क्या कर रहे हैं, खित्ते के अंदर पहले ही हालात खराब है, गजा पर इस वक्त हमें फोकस करना चाहिए, जहां पे इसराइल ने तबाही मचाई हुई है, इंसानी हकूक की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। तो लिहाजा इस वक्त दोनों मुमालिक को तहम्मुल से काम लेना चाहिए और इस सारी कशीदगी को कम करने की कोशिश करनी चाहिए। इसी तरह से कल से चाइना भी एक्टिव है। चाइना भी कोशिश कर रहा है कि ये कशीदगी खत्म हो जाए। तो ये तीनों मुमालिक एक तरफ है, दूसरी तरफ है अमेरिका। अमेरिका का भी इस पर रद्द अमल आया, लेकिन अमेरिका का रद्द अमल मुख्तलिफ था। अमेरिका ने कहा कि हम ईरान की मजम्मत करते हैं। ईरान ने जो इराक पर हमला किया, सीरिया पर हमला किया, पाकिस्तान पर हमला किया, तो लिहाजा ये ईरान जो है उसकी एक अग्रेसिव रवैया है। 3 हमसायों पर उन्होंने हमला किया है, तो लिहाजा हम इसकी मजम्मत करते हैं। यानी अमेरिका ने वन साइडेड पॉलिसी के उन्होंने सिर्फ ईरान की जो है वो मजम्मत की और यूं उन्होंने पाकिस्तान की मजम्मत ना करके एक किस्म का पाकिस्तान को एक सपोर्ट किया है कि हम आपके साथ हैं या साथ नहीं भी हैं। तो एक किस्म का पाकिस्तान को शायद दिलाना कि आपने जो किया है आपने ठीक किया है। अदरवाइज तुर्की, रशिया, चाइना वो दोनों तरफ दोनों मुल्कों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इससे आपको अंदाजा हो गया होगा कि अगर ये कशीदगी आगे बढ़ती है तो अमेरिका इससे कितना खुश होगा। खबरें कुछ ऐसी भी आ रही हैं कि इस वक्त ईरानी फजाइया वो एक्टिव है और अभी तक बहरहाल जो है वो कोई ईरान की जानब से जितनी भी स्टेटमेंट्स आई हैं कोई अग्रेसिव नहीं है। पाकिस्तानी नाज़िमुल अमूर को उन्होंने जरूर तलब किया है, जितना उनको एक रद्द अमल देना चाहिए था उन्होंने जरूर दिया है ऑफिशियली, लेकिन एक अग्रेसिव जो रवैया होता है कि एक जंग की तरफ जो हालात जाते हैं वो ऐसा ईरान का अभी तक मूड नहीं है। लेकिन उनकी फजाइया और फोर्सेस जरूर अलर्ट हैं और इधर पाकिस्तान से भी पाकिस्तानी ऑफिशियल मुसलसल ईरान के साथ राब्ते में है। लेकिन इस सारी कशीदगी के अंदर एक खबर आई जो कि बड़ी तशवीशनाक है कि पाकिस्तान ने तमाम एयरलाइंस को, PIA और पाकिस्तानी जितनी यूरोप से, सेंट्रल एशिया से जो फ्लाइट्स जाती हैं ईरान की फजाई हदूद इस्तेमाल करती हैं, उनको मना कर दिया गया, रोक दिया गया है कि आप पाकिस्तान की तरफ जितनी भी फ्लाइट्स आ रही हैं, यूरोप से आ रही हैं या सेंट्रल एशिया से आ रही हैं, जो भी ईरानी एयर स्पेस को इस्तेमाल करते हुए आ रही हैं, वो मस्कत, ओमान की फजाई हदूद को इस्तेमाल करें, ईरान की फजाई हदूद को इस्तेमाल करने से इज्तनाब करें। तो बहरहाल अभी खदशा और खतरा मौजूद है कि कोई भी मिस एडवेंचर हो सकता है। अल्लाह खैर करे। दोनों हमसाया मुल्क हैं, दोनों इस्लामी मुल्क हैं, दोनों को किसी भी किस्म की तखरीबकारी से बचना चाहिए और वो अनासर जो इस वक्त घात लगाकर बैठे हुए हैं कि दोनों मुल्कों के अंदर जंग छिड़ जाए, किसी को भी ऐसा मौका नहीं देना चाहिए। अच्छा जी, पाकिस्तानी सियासत एक अलग तमाशा लगा हुआ है। हाफिजाबाद के अंदर आज नवाज शरीफ पहुंचे, 7-8 मिनट की तकरीर की, मुंह बसोड़ कर ऐसे करके बैठ गए। मरियम को कहा कि आप बेटा तुम तकरीर करो और फिर मरियम ने भी तकरीर की। मरियम ने कहा 200 यूनिट्स वालों को बिजली मुफ्त मिलेगी और एक तरफ मरियम नवाज लारा लगा रही है कि जिनकी 200 यूनिट इस्तेमाल होंगी उनकी बिजली फ्री होगी। दूसरी तरफ बिलावल जरा सौदा बड़ा बेच रहा है। बिलावल कहता है कि जिनकी 300 यूनिट होंगी उनको मैं बिजली फ्री दूंगा। मजे की बात यह है
نہ نون لیگ دے گی نہ پیپلز پارٹی دے گی، لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ شیر افضل مروت آج اڈیالہ جیل پہنچے اور انہوں نے بتایا کہ اصل میں حامد خان میری اس لیے مخالفت کر رہے ہیں کہ حامد خان چیئرمین پی ٹی آئی بننا چاہتے تھے، میں نے ان کی مخالفت کی تھی، اس وجہ سے وہ میرے اوپر غصہ ہیں۔ پی ٹی آئی کے لیے آج ایک اچھی خبر بھی آئی، شیخو پورہ اور وہاں پہ نون لیگ کے سابق ایم پی حاجی افتخار احمد بھنگو اور افضل ورق رانا تنویر کے مقابلے میں پی ٹی آئی امیدوار علی اصغر منڈا اور اویس ورق کی حمایت انہوں نے کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جلیل شرک پوری صاحب اور رانا عباس صاحب انہوں نے بھی پی ٹی آئی کی حمایت کی ہے۔ اچھا، اب کوشش کیا ہو رہی ہے؟ کوشش یہ ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی پر کر لیا جائے قبضہ۔ کس طرح سے؟ فیاض الحسن چوہان نے ایک انٹرویو دیا، ٹی وی انٹرویو، اس کے اندر انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے جو بھی امیدوار سیٹیں جیتیں گے وہ آئی پی پی کو جوائن کریں گے، استحکام پاکستان کو جوائن کریں گے۔ ہم نے دیکھا کہ جتنے بھی پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو اٹھایا گیا، اغوا کیا گیا، ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کیا گیا، تشدد کیا گیا، اس کے بعد ان کو زبردستی استحکام پاکستان جوائن کروائی گئی۔ تو اب فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں لائیو شو کے اندر ٹی وی پر بیٹھ کے کہ پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ جتنے بھی لوگ جیتیں گے ان کو جیسے بھی ہوا، زبردستی ہوا، جو بھی کرنا پڑا، ان کو استحکام پاکستان کے اندر شمولیت اختیار کروائی جائے گی۔ اور بلاول بھٹو کہتے ہیں آزاد ارکان کے ساتھ مل کر پیپلز پارٹی کی حکومت بنائیں گے، یعنی بلاول نے یہ منصوبہ رچایا ہوا ہے، یہ خواب دیکھا ہوا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے آزاد جیتیں گے ان کے ساتھ مل کر، ان کو اپنے ساتھ ملا کر وہ پیپلز پارٹی کی حکومت بنائیں گے۔ تو اس وقت مکمل ایک پلان تیار ہو چکا ہے کہ کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف پر قبضہ کرنا ہے۔ آج سائفر کیس آپ نے دیکھا، جس طرح سماعت ہوئی اس کی جو ہے اڈیالہ جیل کے اندر، اور پھر قرآن پر حلف بھی ہوئے، اعظم خان صاحب بھی پہنچے، لیکن اعظم خان کا جو بیان ہے اگر اس کو دیکھا جائے تو وہ مکمل طور پہ عمران خان کو سپورٹ کرتا ہے، اس میں کچھ بھی ایسا نہیں ہے جو کہا جائے کہ عمران خان کے خلاف جائے گا۔ مثال کے طور پہ اعظم خان نے کہا، وزیر اعظم نے کہا کہ امریکی حکام نے سائفر بھیج کر پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا لگتا ہے کہ یہ میسج اندرونی ایکٹرز کے لیے ہے، اندرونی ایکٹر جنرل باجوہ ان کے لیے ہے، اپوزیشن منتخب حکومت کو تبدیل کرے اور ہمارے خلاف عدم اعتماد لائی جائے۔ تو یہ انہوں نے کہا کہ اصل میں وزیر اعظم نے کہا کہ یہ بیان اسٹیبلشمنٹ کے لیے ہے جو امریکہ نے یہ پیغام بھیجا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی جتنی انہوں نے بات کی کہ میٹنگ ہوئی، ہم نے یہ مشورہ دیا، وہ کیا، تو اس میں کچھ بھی عمران خان کے خلاف نہیں ہے، بلکہ یہ بیان پڑھ کے تو لگتا ہے کہ عمران خان نے جو کیا بہترین کیا، انہوں نے عوام کو اعتماد میں لیا، انہوں نے امریکہ کو ڈیمارچ کیا اور انہوں نے اس سازش کو قوم کے سامنے رکھا۔ تو یہ سارے معاملات کوشش ہو رہی تھی کہ جو ہے وہ عمران خان کو سائفر کیس کے اندر پھنسایا جائے، لیکن ساری سچویشن جو ہے وہ عمران خان کے حق میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پی ٹی آئی ہفتے کے روز سے جناب پی ٹی آئی کیمپین کا آغاز کرنے جا رہی ہے۔ شیر افضل مروت سندھ جائیں گے اور پنجاب کے اندر پنجاب بھر کی قیادت کو کہہ دیا گیا ہے، تمام امیدواروں کو کہہ دیا گیا کہ ایک ہی دن نکلیں، پورے پنجاب کے اندر نکلیں، جلسے کریں، جلوس کریں، بھرپور طریقے سے انتخابی مہم چلائیں۔ اور اس حوالے سے ہفتے کو اب جو ہے وہ پی ٹی آئی اپنی کیمپین شروع کر دے گی۔ اور اسی طرح 20 جنوری کو ہفتے کے دن ہی پاکستان تحریک انصاف دوسرا ورچوئل جلسہ، وہ جو انٹرنیٹ پہ جلسہ کرتے ہیں اور پاکستان میں انٹرنیٹ بند ہو جاتا ہے، دوسرا ورچوئل جلسہ 20 جنوری شام 7 بجے پی ٹی آئی کرنے جا رہی ہے۔ عابد اندلیب ہمارے دوست ہیں، صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم اڈیالہ جیل گئے سماعت سننے کے لیے، اور عمران خان جیسے ہی جیل کے کمرے عدالت سے داخل ہوئے تو صحافیوں کی طرف دیکھا، مسکرائے اور مسکرا کر کہا جانا نہیں، آپ نے جانا نہیں، آج 2 نئی آیات پڑھ کے آیا ہوں منافقین کے حوالے سے۔ تو یہ بھی میں نے آپ کو بتانی ہے، اس سے پہلے بھی عمران خان نے ایک آیت بتائی تھی، سورہ المائدہ کی آیت نمبر 8، کہ کسی کی دشمنی میں اس قدر بھی اندھا نہیں ہو جانا چاہیے، اس قدر بھی نہیں آگے چلے جانا چاہیے کہ آپ انصاف نہ کر سکیں۔ بہرحال اسٹیبلشمنٹ، پاکستانی مگر مچ ہر طرح سے کوشش کر رہے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کو کھا جائیں، پی ٹی آئی پر قبضہ کر لیں، عمران خان کو توڑ دیں، ان کو کامیابی نہیں ہو رہی۔ پاکستان زندہ باد۔